अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, आप देख रहे हैं प्रोग्राम आज राना मुबशिर के साथ। और राना मुबशिर साहब कुछ निजी मसरूफियात की बिना पर आज ये प्रोग्राम कंडक्ट नहीं कर पा रहे, लिहाजा जिम्मेदारी मुझे सौंपी गई है। बहरहाल इस वक्त हम जानते हैं कि पाकिस्तान इस वक्त शदीद एक क्राइसिस है, और ये क्राइसिस पाकिस्तान में एक तो मुआशी क्राइसिस वैसे ही चल रहा था, सियासी एक संगीन बहरान भी मुल्क में हम कह सकते हैं कि चल रहा था, जिस पर ये कुदरती आफात जो सैलाब, बारिशें, मानसून का सीजन और फिर उसके बाद जो स्पेल दर स्पेल पाकिस्तान में आए और अक्रॉस द कंट्री, चाहे आप सिंध की बात कर रहे हैं, आप पंजाब की बात कर रहे हैं जहां पर जनूबी पंजाब में हम देख रहे हैं, फिर आप KPK की बात करें या बलूचिस्तान जो कि पूरा इस वक्त जो है पानी से ढका हुआ है। ऑलमोस्ट 65 to 70% पाकिस्तान इस वक्त पानी के नीचे है, इस सैलाबी रेले के नीचे। और ये भी कहा जा रहा है कि जो सतह समंदर के लेवल पे इस वक्त है और पानी वहां से अब जो है समंदर में जा नहीं रहा है, या समंदर जो है उसको एक्सेप्ट नहीं कर रहा, लिहाजा ये पानी जो है वो बहुत ज्यादा तबाही मचा रहा है। आज के प्रोग्राम में हम बात करेंगे इसी मौजू पर। इस वक्त जो हमारी पॉलिटिकल एलीट है वो किस तरीके से देख रही है, क्योंकि इस वक्त हम देख रहे हैं कि पाकिस्तान में जो है वो सियासी रौनकें भी बहाल हैं। आज इमरान खान साहब का जलसा भी गुजरात में अब से थोड़ी देर पहले जो है वो चल रहा था, सारी चीजें थी। पाक आर्मी जो है वो बहुत मुस्तैदी के साथ इस वक्त पूरे जगह पे इन तमाम इलाकों में अपना काम कर रही है, हुकूमत भी उनके साथ मौजूद है, वजीर आजम खुद जगह जगह जा रहे हैं बहुत सारी जगहों पे, और इस वक्त देखा यह जा रहा है कि खान साहब भी काफी जगहों पर पहुंचे। बट क्या ये इस वक्त जो भी काम किए जा रहे हैं ये तसल्ली बख्श हैं, क्योंकि 2010 का जो सुपर फ्लड था उसके मुकाबले में ये कहीं ज्यादा है, बहुत ज्यादा नुकसानात हैं। अभी तो सिर्फ असेसमेंट लगाया जा रहा है, बल्कि असेसमेंट भी बाद में होगा, इस वक्त तो सिर्फ और सिर्फ पहले तौर पे लोगों को रेस्क्यू करने का अमल जारी है। बहरहाल आज के प्रोग्राम में इस वक्त हमारे साथ मौजूद हैं फैसल अमीन गंडापुर साहब, लोकल गवर्नमेंट KPK पाकिस्तान तहरीक इंसाफ से आपका ताल्लुक। बहादुर अहमद खान साहब भी इस वक्त हमारे साथ मौजूद हैं, साबिक वफाकी वजीर पाकिस्तान पीपल्स पार्टी के लिया से इस वक्त हमारे साथ मौजूद हैं, और थोड़ी देर में सेनेटर सना जान जमाली भी हमें ज्वाइन करेंगी। बहरहाल फैसल अमीन साहब, मैं आपकी तरफ आता हूं। सबसे पहले बताइएगा, एज कम्पेयर टू 2010 का जो सुपर फ्लड था उसके मुकाबले में इस वक्त कितनी ज्यादा तबाही हुई है, और अभी आप क्या समझ रहे हैं, क्या आपका असेसमेंट है कि किस लेवल के ऊपर हालात मौजूद हैं? फर्स्ट एड या थोड़ा सा आगे बढ़े? बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, शुक्रिया। जहाँ तक जी खेती का ताल्लुक है, ओवरऑल हमने प्रियम्पटिवली मेजर्स लेके अल्हम्दुलिल्लाह जाने तो बहुत सारी बचा ली, लोगों को मूव कर दिया, जिस तरह आपने खुद भी मीडिया ने उसको कवर किया। शेरा इस्माइल खान के बारे में मैं स्पेशली थोड़ी सी बात करना चाहूंगा। यहाँ पर नॉर्मली 2010 में जो हमारा नुकसान हुआ था, एज कंपेरेटिव मैं बात करूंगा, वो ज्यादातर इंडस से हुआ था, लेकिन इस दफा जो कोहे सुलेमान का जो एरिया है, कैचमेंट एरिया, वहां पे जिस तरह आपने देखा डेरा गाजी खान में उसने बहुत तबाही मचाई, तो डी खान में जो मेजॉरिटी डी खान और टांग के जिलों में आई है तबाही, वो ज्यादातर यही जो हमारे रिवर्स हैं जो अफगानिस्तान से ओरिजिनेट करते हैं या ये हमारे न्यूली मर्ज डिस्ट्रिक्ट से ओरिजिनेट करते हैं, उन्होंने बहुत तबाही मचाई है। जस्ट कॉन्टेक्स्ट के लिए आपको मैं बता दूं, डी खान में तकरीबन 26 से 27 हजार घर मुकम्मल तौर पर तबाह हो चुके हैं, तकरीबन तो 30,000 के करीब पार्शली डैमेज हैं, 24 हमारी अमवात हो चुकी हैं जी, और 67 जो थे हमारे सीरियसली इंजर्ड थे। बाकी जो फर्स्ट एड वगैरह थी, रेस्क्यू सर्विसेज ने बड़ा अच्छा काम किया, मतलब लोगों को उन्होंने टाइम पे निकाल दिया। तो 2010 के हिसाब से डी खान तो ज्यादा हिट हुआ है, क्योंकि मैं यहाँ काफी दिनों से यहीं पे हूँ, बाकी मुल्क की भी वो हम इमेजरी देखते हैं, बिल्कुल 1/3 ऑलमोस्ट जो है हमारे मुल्क का उस वक्त पानी के नीचे है, और क्लाइमेट चेंज इसकी एक बहुत बड़ी रीजन है। अनफॉर्चुनेटली उसमें पाकिस्तान अलग या कोई एक सूबा अलग रोल नहीं प्ले कर सकता, वो एक ग्लोबल चैलेंज है, वो तो अपनी जगह पे है। तो जहां तक सूबाई हुकूमत की बात है सर, हमने जैसे मैंने पहले कहा कि प्रीएम्प्टिवली मूव किया, टाइम से पहले लोगों को डेंजरस जोन से हमने इवैक्यूएट किया, तो अल्हम्दुलिल्लाह जाने तो हम काफी हद तक बचा गए, लेकिन नुकसानात बहुत ज्यादा हुए हैं। नुकसानात की मिसाल मैं आपको दूंगा, सिर्फ डेरा इस्माइल खान में 70,000 एकड़ से प्लस जो हमारी स्टैंडिंग क्रॉप थी वो तबाह हो गई है। PRBC मेन कैनाल जो डेरा इस्माइल खान डिवीजन और डेरा गाजी खान के डिस्ट्रिक्ट को पानी पहुंचाती है, और इस इलाके का आपको पता है कि ज़राअत के साथ एक बहुत मेजर लिंक भी है और एक फूड बास्केट के तौर पे, तो वो 4-5 जगहों पे तबाह है। तो इसका मतलब ये है कि अगर हमने उसको प्रॉपर टाइम के ऊपर रेस्टोर ना किया
تو گندم کی فصل کے لیے ہمارا ٹھیک ہے، ایک چین افیکٹ ہے اور اس وقت ظاہر ہے کہ سپلائی چین بری طریقے سے متاثر ہوئی ہے. پاکستان میں بہت بڑا ایک کرائسس ہماری ایگریکلچر سیکٹر کا، ایگریکلچر اکانومی کا ہم کہہ سکتے ہیں، لائیو اسٹاک جو ہے وہ بہت بری طریقے سے متاثر ہوا. بہادر صاحب آپ کی طرف آؤں گا، یہ بتائیے گا کہ ہم بہت سی چیزوں کو جو ہے وہ قدرتی آفات کے کھاتے میں ڈال دیتے ہیں، یقیناً اس میں کوئی شک نہیں کہ یہ بہت بڑی آزمائش ہے، بہت بڑی آفت ہے، لیکن اس میں مس مینجمنٹ بھی بہت بڑی ہے، کیونکہ آرمی چیف نے خود اس بات کو پوائنٹ آؤٹ کیا. انہوں نے کہا کہ جو گزرگاہ ہے، آبی گزرگاہ، اس کو روکا گیا، اس میں وہاں پہ ہوٹلز وغیرہ بنائے گئے، انکروچمنٹ ہوئی، اور پورے ملک میں بھی ہم یہ دیکھ رہے ہیں کہ پانی کے جو بہاؤ ہوتا ہے اس کے اوپر انکروچمنٹ کی گئی ہے. تو کس حد تک ہم کھاتے میں ڈال سکتے ہیں اس کو قدرتی آفات، اور کس حد تک مس مینجمنٹ میں؟ بہادر صاحب رابطہ ہمارا منقطع ہوا، ایک بار پھر کوشش کریں گے کہ بہادر صاحب سے ہماری بات ہو. چلیں اسی سوال کو رکھتا ہوں میں فیصل امین گنڈا پور کی طرف. جی، کس حد تک مس مینجمنٹ ہے؟ دیکھیں جی، مس مینجمنٹ تو 70 سال میں آپ دیکھ لیں. میں آپ کو پھر اگین ڈی خان کی مثال دوں گا. انگریز نے آج سے 100 سال پہلے 5 ڈیم پرپوز کیے، ہم نے 100 سال کے اندر صرف ابھی تک ایک بنایا، اور الحمدللہ اس ایک کے بننے کی وجہ سے، کومل رام ڈیم کی میں بات کر رہا ہوں، کومل رام ڈیم کے ہونے کی وجہ سے ایسا سمجھیں کہ ہم نے ڈی خان کا ایک بہت میجر کیٹاسٹروفی اوائڈ کیا، کیونکہ اس نے پانی اسٹور کر لیا، فلیش فلڈ کو اس نے کنٹرول کر دیا، اور ٹانگ رام اس کے ساتھ ہی ہے، وہ نہیں بنا. اس نے ٹانگ سے لے کر ڈی خان تک جو تباہی مچائی ہے، وہ خان صاحب خود ہیلی پہ آئے تھے، سی ایم صاحب ان کے ساتھ تھے. جب انہوں نے دیکھا تو انہوں نے یہی کہا کہ یہ تو 2010 سے بھی زیادہ آپ لوگ اس سے ہٹ ہوئے ہیں. تو بالکل جی ہیومن ایرر اس کے اندر ہے. جس طرح گزرگاہوں کی آپ نے بات کی، یہ انفیکٹ ہم کے پی گورنمنٹ جس کے اوپر ایک آپریشن ہم نے پلان کیا بھی ہوا تھا، لیکن اب تو انفارچونیٹلی وہ والی بات ہے، نیچرل ایک اینٹی انفورسمنٹ آپریشن ہو گیا. ایس او پیز ہم نے بہت سخت کر دی ہیں، اور انشاءاللہ جتنی بھی ریکنسٹرکشن ہوگی، تاکہ ہم سبق سیکھیں. ہم سبق نہیں سیکھتے نا، ہسٹری بٹ وی ڈونٹ لرن سبق. تو اس میں اب جو بھی دوبارہ ریکنسٹرکشن ہو، وہ ساری کلائمیٹ ریزیلینٹ ہو، وہ ساری واٹر ویز کی سینکٹیٹی کو برقرار رکھتے ہوئے ہو. یہ نہ ہو کہ جس کی مرضی آئی. اور وہ پرابلم تو تجاوزات کرنے والے 1 یا 2 یا 10 یا 50 ہوتے ہیں، لیکن ان کا وہ امپیکٹ نیچے سارے علاقے پہ جاتا ہے، جو کہ ہم نے خود دیکھا. تو بالکل ظاہر ہے کہ ابھی ریہیبلیٹیشن کا بہت ہے، اور جو لوگوں کا انفلکس جو ہے، جو آئی ڈی پیز جنہیں آپ انٹرنلی ڈسپلیسڈ کہہ رہے ہیں، اس کا شہروں میں محفوظ جگہوں پہ بہت بڑا انفلکس ہوگا. ایک ایکویشن بہت بری طریقے سے امبیلنس ہوگی. بالکل جی، آپ نے 100% اس کا ایکسلنٹ پوائنٹ. کیونکہ آپ دیکھیں ایک شہر ہے، اس کی آبادی سپوز 5 لاکھ ہے، اور وہاں پہ 50,000 یا 60,000 یا 80,000 بندہ اور آ گیا، تو ظاہر ہے ان کے اسکول، ان کے ہاسپٹل، ان کی باقی جو ضروریات ہیں، کلین ڈرنکنگ واٹر، وہ بھی ایک میجر چیلنج ہے. کنیکٹیوٹی کی آپ نے بات کی، ہم اب جا کے بڑی مشکل سے ہم نے ڈی خان کے جو انٹرنل کچھ روڈ تھے وہ ہم نے بحال کر لیے. ٹھیک ہے، چلے جی، ہم توقع کرتے ہیں کہ صوبائی حکومت ہے، اور لوگ بجائے اس کی کہ صرف صوبائی حکومت، پوری وفاقی حکومت اور تمام ادارے مل کر ایک ساتھ کھڑے ہوں اور اس آفت سے بچیں اور لوگوں کو سکون پہنچائیں، راحت پہنچائیں. بہت شکریہ فیصل امین صاحب، آپ ہمارے ساتھ موجود رہے. ایک چھوٹے سے بریک کے بعد دوبارہ ملتے ہیں. پروگرام میں ایک بار پھر خوش آمدید کہیں گے. کراچی اسٹوڈیو میں اس وقت ہمارے ساتھ موجود ہیں سینیٹر ثنا جان جمالی، بلوچستان عوامی پارٹی سے ان کا تعلق. بہت شکریہ جی آپ کی تشریف آوری کا. ساتھ ہی ساتھ ہمیں محمد ندیم قریشی صاحب نے بھی جوائن کیا. آپ ایم پی ہیں ملتان سے، پاکستان تحریک انصاف سے آپ کا تعلق. اور بہادر احمد خان صاحب، سابق وفاقی وزیر، پاکستان پیپلز پارٹی لیا سے آپ نے بھی ہمیں جوائن کیا. آپ تینوں کا بہت شکریہ. جی ثنا، آپ کی طرف آتا ہوں. سب سے پہلے یہ کہ شروع ہوا سارا معاملہ سیلاب کے حوالے سے، جو طوفانی بارشیں کوہ سلیمان اور پھر بلوچستان کے حوالے سے، اور اس کے بعد کس حد تک آپ سمجھ رہی ہیں کہ اس وقت تباہی وہاں پر مچی ہے، کیونکہ کوئی ایکسس نہیں ہے وہاں پر جانے کا؟ 95% ہمارا صوبہ ڈیمیج ہو چکا ہے. ریلوے سٹرکچر، روڈ سٹرکچر، انٹرنیٹ کنیکٹیویٹی، ہاسپٹلائزیشن، اسکول، بلڈنگز. تو آپ کو میں کس ایریا کی اسٹوری بتاؤں؟ ویدر اٹ شوڈ بی ایسٹرن بلوچستان، ویسٹرن، ناردرن، سدرن، ہر جگہ یہی حال ہے. اور ہمیں پتا چلا کہ آپ یہاں کچھ فنڈ ریزنگ وغیرہ کے لیے بھی اس وقت کراچی میں آئی ہوئی ہیں. کراچی سے کیسا رسپانس آپ کو مل رہا ہے؟ کیونکہ ہم دیکھ رہے ہیں کہ ہزاروں کی تعداد میں جو ہے وہ ٹرکس جا رہے ہیں، یہاں سے لوگ بھیج رہے ہیں. وہاں تک پہنچ بھی پا رہے ہیں کہ نہیں پہنچ پا رہا ہے؟ کیونکہ کہیں پہ ایکسس کا بھی پرابلم ہے. کراچی میں سب سے پہلے تو ہم لوگ فیز 8 میں رہتے ہیں، اپنی گلی سے سٹارٹ کیا.
तो सारी मेमन बिरादरी रहती थी, तो दे कम्युनिकेटेड अस अलॉट। फिर आसमाज मॉन्टेसरी जितने हमारे लिंक्स थे उधर से, एंड देन हमारे फैमिली फ्रेंड्स थे। आज तो मैं आबाद के पास गई, उन्होंने कहा जी हम जाफराबाद नसीराबाद में सैलानी वेलफेयर ट्रस्ट का अपना वो शॉप खोलेंगे कि लोगों को पहले खुराक दे, और इसी तरह वो लसबेला में भी कर रहे हैं। देन आई हैव टॉक्ड विद AKD एंड प्रोबेबली यूसुफ दीवान के पास भी हम जाएंगे, एंड ऑल कंस्ट्रक्शन के आए पाकिस्तान को मिल के बनाए। ठीक है, यानी जितनी फिलैंथ्रोपी पाकिस्तान में होती है और जो एक पैरेलल हम कह सकते हैं कि गवर्नमेंट के पैरेलल जितने इदारे हैं, ये मुल्क चली इन लोगों की उससे रहा है। मैं बहुत हद तक ये कह सकता हूं कि ऐसा कोई भी कौम पर वक्त आया तो जितनी फिलैंथ्रोपी पाकिस्तान में होती है शायद दुनिया में इतनी नहीं होती हो। नदीम कुरैशी साहब, क्या हालात हैं इस वक्त? ज़ाहिर है कि जनूबी पंजाब बुरी तरीके से बहुत डिवास्टेशन वहां पर हुई है, आप सेंट्रल पंजाब किस तरह से देख रहे हैं, वहां पर क्या हालात हैं? रही ये तो मैं आपका बहुत शुक्रगुजार हूँ आज न्यूज का इतने अहम टॉपिक को आपने प्रोग्राम का मौजू बनाया। देखिए ये खुदाई की आफत है और इसने बहुत बुरी तरह डैमेज किया है हमारे KPK को, हमारे साउथ पंजाब को, इंटीरियर सिंध को और बलोचिस्तान। लेकिन मैं समझता हूँ आज सबसे पहले तो हम सबके लिए एक रोड मैप को डिसाइड करने का वक्त आ गया। अगर हम आज भी अपने आबी ज़खायर के हवाले से, वाटर रिजर्वायर के हवाले से डिसीजन नहीं करेंगे, हम अपनी कौम को हर चंद साल के बाद इस इम्तिहान का शिकार बनाने के मुजरिम होंगे। मैं आज भी समझता हूँ, क्योंकि मेरा एग्रीकल्चरल बैकग्राउंड है, मैं खुद बड़ी तकलीफ में हूँ और जो हालात बने हैं, जिस तरह से एक बहुत बड़ी आबादी साउथ पंजाब की ऑलमोस्ट जीरो पे चली गई, हमारी एग्रीकल्चर की जितनी क्रॉप्स थी कमिंग वो सारी तबाह हो गई, बहुत बड़ा लेवल पे इंफ्रास्ट्रक्चर तबाह हो गया। लेकिन इसके बावजूद गवर्नमेंट ऑफ पंजाब ने, और मैं बिलखुसूस पाक फौज को सल्यूट करूंगा कि उनके जवानों ने आगे बढ़ के गवर्नमेंट ऑफ पंजाब के साथ मिलकर जिस तरह से सारा कुछ किया और हमने कोशिश की कि लोगों को रेस्क्यू किया जा सके। और मैं गवर्नमेंट ऑफ पंजाब को रिप्रेजेंट चुके कर रहा हूं, तो मैं आपको अर्ज कर दूं 80,000 से ज्यादा लोगों को अभी तक वहां रेस्क्यू किया गया है। ऑलमोस्ट 43,000 के करीब जो फैमिलीज हैं उनको खुराक प्रोवाइड की जा रही है, एक मंथ की कुछ खुराक। 22,000 के करीब लोगों को वहां टेंट्स फराहम किए जा चुके हैं। कोशिश की गई है, हमारा जो लाइफ स्टाइल एरिया है, एग्रीकल्चर एरिया है, 2 लाख के करीब जानवरों को भी वैक्सीन लगाई गई है ताकि डिसीज ना फैल सके। और अभी ह्यूमनली बहुत सारा आम लोगों को वहां सैलाब के साथ साथ जो एडजेसेंट एरियाज है वहां भी स्किन प्रॉब्लम्स बने हुए हैं, लोगों को बड़ा इश्यूज है। तो कोशिश की गई है, चौधरी परवेज इलाही साहब की गवर्नमेंट ने, पाकिस्तान तहरीके इंसाफ की गवर्नमेंट ने पंजाब में इन एरियाज में इमरजेंसी ऑफिस है और हमारी तमाम तवज्जो का मरकज ये इलाके हैं। सबसे पहले पढ़ने में हमारा टारगेट था कि लोगों की जानें बचाई जाए। और जो 1,000 से ज्यादा लोग यहाँ शहीद हुए, मैं शहीद कहूंगा कि ये सडनली डेथ जो है ये भी शहादत के जुबे में आती है पाकिस्तान भर के। मैं उनकी फैमिली से भी सारे अफसोस करूंगा और एक चीज का मैं यकीन दिलाऊंगा कि गवर्नमेंट ऑफ पंजाब बिलखुसूस इमरान खान साहब की हिदायत पर वो खुद भी चीजों को वॉच कर रहे हैं। ठीक है, वज़ीर पंजाब ने भी अपना जो आगे बढ़ते हैं सर, आगे बढ़ते हैं। बिल्कुल आपका पॉइंट सामने आया। बहादुर अहमद खान साहब, आपकी तरफ आता हूं। ये बहुत हमने देखा कि दुनिया में जब इस तरीके कुदरती आफात होते हैं, हादसात होते हैं, तो वो जोड़ देते हैं लोगों को। पाकिस्तान में एक पॉलिटिकल आप कहें पोलराइजेशन इतनी ज्यादा हो चुकी है कि ये हादसा, ये सानहा, ये वाकया भी हमें जोड़ नहीं पा रहा। अभी भी हम मुख्तलिफ सियासत बराए सियासत ही कर रहे हैं, इस वाकये के ऊपर भी सियासत की जा रही है। बहादुर साहब, ये हमारी बदकिस्मती है कि हमें सैलाब ज़दगान की जो महरूमियां हैं वो कम सुनने को मिल रही हैं और हुकूमतों की तारीफें ज्यादा सुनने को मिल रही हैं। अब ये क्या बात हुई जी, आप यकीन जानिए, एक तो आप उन इलाकों के लोगों से राब्ते में रहें जो विक्टिम्स हैं, जो मुतासरीन हैं। मिसाल के तौर पर ये साउथ पंजाब की जो आप फरमा रहे हैं, जो साउथ पंजाब लिया है, डेरा गाजी खान डिस्ट्रिक्ट है, राजनपुर डिस्ट्रिक्ट है, ये तौसा तहसील है, ये हम मुतसिल हैं बिल्कुल। तो ये इन इलाकों से हमारे साथ मुतसिल है। ये जो KPK है, डेरा इस्माइल खान डिस्ट्रिक्ट जो है, ये सारे हालात से हम आगाह हैं। मैं आज डेरा इस्माइल खान गया हूँ, वापस लौटा हूँ। ये सारी तबाही हम तो आंखों से देख रहे हैं, हम खुद मुशाहिदा कर रहे हैं। ये देखिए, ये तो
چاہیے یہ تھا کہ یہ ان دا لانگ رن جو پالیسیز اڈاپٹ کرنی چاہیے تھی کہ جو ریزروائر بنانے کی ضرورت تھی. میں یہ کہہ رہا تھا, شاید میرا لائن ڈراپ ہو گئی تھی, یہ بات آپ سن سکے یا نہیں سن سکا, اس لیے میں دوبارہ ریپیٹ کرنا چاہ رہا ہوں کہ ہمارے ساتھ جو المیہ ہوا ہے, اب یہ دیکھیے کہ تونسا سے ساؤتھ پنجاب سے 4 سال پونے 4 سال چیف منسٹر پنجاب رہے. اب جو چیف منسٹر صاحب تھے وہ انہوں نے اب یہ دیکھیے کہ جو انگریز کا بنا ہوا اریگیشن کا سسٹم تھا, آبپاشی کا نظام جو انگریز نے بنایا تھا, اگر اس کو بھی بحال کر دیتے تو بہت سارا لوگوں کی بچت ہو جاتی, بڑا ریسکیو ہو جاتا. لیکن ایسا نہیں ہوا. یہ جتنے راستے تھے پانی کے اس کو انہوں نے ڈسپلن کرنے کی کوشش نہیں کی. جس کو ہم نئے کہتے ہیں, جو قریب تھے وہ ان کو انہوں نے ڈسپلن کرنے کی کوشش ہی نہیں کی. تو یہ تو انہوں نے خود مدعو کیا ہے ایک طرح سے اس آفت کو. تو ہم تو یہ وکٹمز ہیں سارے لوگ. بالکل ہی آپ یقین جانیے کہ لوگوں کی جو درد کا درما ہے یہ گورنمنٹ نہیں بنی ہے. بالکل کہیں ہمیں نظر نہیں آ رہا ہے کہ یہ گورنمنٹ کہیں نظر آ رہی ہو, ایسا قطعی نظر نہیں آ رہا. یہ کچھ لوگوں کو یہاں کالجز میں سکولوں میں بتایا گیا تھا چند دنوں کے لیے, ان کو پٹواری تحصیلدار کھانا دیتے رہے ہیں. اب ان کو واپس وہ لوٹ گئے ہیں اپنے گھروں کو. اب یقین جانیے نہ اور بہت سی جگہوں پہ ایسا بھی ہے کہ زبردستی بھیجا جا رہا ہے. شیلٹر جو نہیں دیا گیا تھا وہ واپس لیا جا رہا ہے, یہ بھی رپورٹ ہو رہا ہے بہت سی جگہوں پہ. سنا میں آپ کی طرف آؤں گا, آپ کی طرف آؤں گا. یہ بتائیے گا, جیسے میں نے کہا کہ ہاتھ سے قوم کو جوڑ دیتے ہیں, یہاں عوام ٹو عوام جو ہے وہ مختلف شہروں کی وہ جڑی ہوئی ہے آپس میں. کراچی کا آپ نے خود دیکھا, ہزاروں کی تعداد میں یہاں سے ٹرکس جا رہے ہیں, لیکن ہماری پولیٹیکل ایلیٹ جو ہے وہ اس وقت بھی سیاست کر رہی ہے, ہر چیز کے اوپر سیاست کر رہے ہیں. یہ سیاست کا ٹائم نہیں ہے. 60% پاکستان از انڈر واٹر. تو ہمیں پہلے اس فیز سے نکلنا ہے. سب سے پہلے تو ریسکیو آپریشن, کیونکہ پورے 1.5 مہینے میں بلوچستان میں جو سچویشن تھی, پہلے ریسکیو کرتے تھے, پھر ریلیف پہ جاتے تھے, پھر اگین ہم لوگ ریسکیو پہ آتے تھے. تو یہ پولیٹیکل ایشوز کا نہیں ہے. وی ہیو ٹو بی ون. ہم نے ان لوگوں کو اس ٹرموائل سے نکالنا ہے, ہم نے ان کو ریہیبلیٹیٹ کرنا ہے. سب سے پہلے تو ابھی تو چین ہے, ابھی تو آپ خالی ان کو ریسکیو کر رہی ہیں, پھر ریلیف ہے, پھر ریہیبلیٹیشن ہے, اور جو انفلکس اب شہروں میں یا دوسری جگہوں پہ آئے گا یہ پوری ایکویشن کو امبیلنس کر دے گا. یس. تو اس کے لیے ہمیں ایک اسٹریٹجی بنانی ہے, ایک ماسٹر پلان بنانا ہے کہ ہاؤ وی ہیو ٹو ٹیکل دس سچویشن, بیکاز اسٹل تو ہم تو ٹراما سے گزر رہے ہیں. اینڈ آئی ایم ریئلی ورڈ اباؤٹ واٹس گونا ہیپن 15 اکتوبر, جہاں پہ سردی ہو جائے گی. ہاؤ دا پیپل کین سروائیو ان بلوچستان. اور پانی ابھی نہیں اترے گا, پانی ابھی نہیں اترے گا, پانی کو سمندر بھی اس طرح سے ایکسپٹ نہیں کر رہا, وہاں پہ بھی نہیں اتر رہا, پانی ابھی نہیں اترے گا. واٹر بورن ڈیزیز جو ہے وہ بھی پھیل رہی ہے. جی وی ہیو ٹو بی ون. سب سے پہلے تو ہم ان کے لیے ابھی سے ہی ہم جو انٹرنیشنل ڈونرز ہیں ان کو بولیں کہ ہمیں وہ ونٹر پروف ٹینٹس دیں تاکہ ان کو ہم سردی سے بچا سکیں. ان کے لیے ہم خوراک وہی تیار کریں. ہم ان کو ایک گراس لائن دیں کہ آپ نے لائف سٹائل کیسے شروع کرنی ہے. اور پانی کی ہم ڈفرینٹ آرگنائزیشن سے مشینری منگوائیں, ویدر اٹس چائنا, ویدر اٹس UK, کہ پہلے تو ہم زمین کا پانی نکلوائیں. ٹھیک ہے, ٹھیک ہے. ایک بریک کی کال ہے, لیکن بریک پہ جانے سے پہلے ایک سوال رکھوں گا محمد ندیم قریشی صاحب کے لیے, اور وہ یہ کہ اس وقت ہماری پولیٹیکل ایلیٹ جو ہے وہ آپس میں کیوں نہیں مل رہی. اس موقع پہ بھی اگر ہم ایک اتحاد نہیں دکھائیں گے تو پھر خدا نخواستہ وہ کون سا وقت ہوگا جو تمام سیاسی ہیڈز جو ہیں وہ آپس میں بیٹھ کے پاکستان کی بات کریں گے, اپنی اپنی سیاسی جماعتوں اور ان کے ریلیف کی بات نہیں کریں گے. ایک چھوٹے سے بریک کے بعد دوبارہ ملتے ہیں. ویلکم بیک. ندیم قریشی صاحب, میں نے بریک پہ جانے سے پہلے آپ سے پوچھا تھا کہ مشکل کی اس گھڑی میں سیاسی اشرافیہ 1.5 انچ کی اپنی اپنی مسجدیں کیوں بنا رہی ہے؟ دیکھیے عمران صاحب, میں کسی اور کی بات کا تو جواب نہیں دے سکتا. ہر شخص کا اپنی سوچ ہے. پاکستان تحریک انصاف کی لیڈرشپ کو آپ دیکھ لیں, عمران خان صاحب سے لے کے گراس روٹ لیول تک, پنجاب بھر میں, KP میں, بلوچستان میں, سندھ میں, ہماری تمام لیڈرشپ نے لوگوں کو بھی اکٹھا کیا اور فنڈ ریزنگ بھی کی. عمران خان صاحب نے ٹیلی تھون آپ دیکھتے ہیں, یہ بھی ایک پوری قوم کو اکٹھا کرنے کی بہت بڑی ایگزامپل تھی. اور خان صاحب نے ہمیشہ کہا کہ کرپشن کیسز کے علاوہ میں ہر بات پر بیٹھنے کے لیے تیار ہوں. ہمیں بالکل اس بات کا یقین ہے کہ بن حیث القوم
जब तक हम अपने नेशनल इश्यूज पर, जैसे मैंने अभी आपको अर्ज किया कि आज एक नौजवान भी पूछता है कि 74 साल की हिस्ट्री में इतना एक हमारा टिकन और बड़ा सेंसिटिव सा हमारा जोग्राफिया है पाकिस्तान का, पानी के हवाले से हर 10 साल के बाद 5 साल के बाद जब हम अपनी कौम को इस इम्तहान से गुजारते हैं, और फिर जो क्लाइमेट चेंज आने वाले दिनों में इसमें का पाकिस्तान भी शिकार होना है, पाकिस्तान रीजन में आ गया, इनको बदतरीन क्लाइमेट चेंज का सामना है, तो क्यों हमने अपने आपकी जखायर पर काम नहीं किया? बहादुर खान साहब कह रहे थे कि जी यहाँ साउथ पंजाब से चीफ मिनिस्टर रहे, वो कुछ ना कर सके। चीफ मिनिस्टर ने बहुत कुछ किया। मैं एग्रीकल्चरल बैकग्राउंड से हूँ। 35,000 किलोमीटर इरिगेशन सिस्टम जो पंजाब का सबसे बड़ा दुनिया का नहरी निजाम है, उसको न सिर्फ अपग्रेड किया, बहुत सारे छोटे डैम्स पर काम हुआ। बादशाह डैम और मेमन डैम पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के दौर में शुरू हुए। लेकिन मैं जब क्वेश्चन करता हूँ, साउथ पंजाब से तो प्रेसिडेंट भी रहे लगारी, साउथ पंजाब से वजीर आज़म रहे, तो आप जब आपके पास मुकम्मल इख्तियारात थे, आप उन दिनों में कुछ नहीं कर सके। अभी आपके पास पीडीएम के पास, ठीक है, चले जवाब लेते हैं बहादुर साहब से जवाब लेते हैं इसका। और बहादुर साहब ये भी ऐड कीजिएगा इसमें कि अब ये क्लाइमेट चेंज पहले बोला जाता था, लेकिन अब ये इन प्रैक्टिकल हमारे सामने आ गया, और अब ये सिलसिला रुकेगा नहीं, क्योंकि ये अब चीजें तवातुर के साथ होंगी। हमारी क्या तैयारी, किस नहज के ऊपर हमने जाके करनी है इसकी? कब तक हम इसे कुदरती आफात के खाते में डालते रहेंगे और अपने जो है अपनी कोताहियों को उस खाने में डालते रहेंगे? बहादुर साहब आप इस वक्त मौजूद हैं हमारे साथ? मेरे ख्याल से राब्ता उनसे मुनक़ता हुआ। रखता हूं ये सवाल सना बीबी की तरफ। जी, सबसे पहले हमें अपने जो कैनाल सिस्टम है, पाकिस्तान के पास लार्जेस्ट कैनाल सिस्टम है ऑफ द वर्ल्ड, हमें उसको स्ट्रेंथन करना है। जैसे मेरे फाजिल दोस्त ने कहा था कि जी अंग्रेजों के जमाने से कैनाल सिस्टम है, उसी को ही हम स्ट्रेंथन करते हैं। तो इसी तरह 2010 में भी हमें नुकसान हुआ था तोड़ी बंद की वजह से, कि उसको तोड़ा गया था। तो सबसे पहले हमें कैनाल स्ट्रेंथन करने चाहिए, हमें प्रिवेंटिव मेजर्स लाने चाहिए, बिकॉज जो क्लाइमेट चेंज की अगले साल प्रेडिक्शन है कि 10 साल ये इसी तरह रेनफॉल रहेंगे। आई रियली अप्रिशिएट काबुल रिवर नौशेरा के परवेज खटक साहब ने स्ट्रेंथन की थी अपनी कैनाल्स, दरिया को स्ट्रेंथन किया था। जो नुकसान होना था वो नहीं होना चाहिए। वी नीड टू टेक प्रिवेंटिव मेजर्स, वी नीड टू कंस्ट्रक्ट मोर डैम्स के जो फ्लैश फ्लड से हम कंट्रोल करें, और ये हाई टाइम है कि हम किसी को ब्लेम करें। ठीक है जी, बहादुर साहब मेरे ख्याल से आप मौजूद हैं, तो मैं जानना चाहूंगा कि ये अब ये जो पैटर्न है ये सेट हो जाएगा, लेकिन हम किस तरीके से निकलेंगे, हमें प्रैक्टिकली क्या करना है? हेलो जी बहादुर साहब आप मुझे सुन पा रहे? आप पूछते हैं? जी आपसे ही पूछ रहा हूँ। जी मैं अर्ज कर रहा हूँ। देखिए, ये इस वक्त एक तो जो आप पूछ रहे थे, एक नेशनल डायलॉग की जरूरत है। एक तो कम से कम एक ये जो कैलेमिटी है इस पे एक डायलॉग की जरूरत है। वैसे तो जनरली एक इकोनॉमिक डायलॉग की भी जरूरत है। अच्छा, अब इसके लिए क्या करने की जरूरत है? देखिए, ये कोई आसान काम नहीं है। ये इस दफा ये जो आया है, ये पाकिस्तान पीपल्स पार्टी ने ये 2010 में ये इस तरह की आफत को जिस तरह ये एड्रेस किया था और लोगों को जिस तरह रिलीफ दिया था, उन्हीं पैरामीटर्स पे इनको इस जो सूबाई हुकूमतें हैं इनको उसी अंदाज से रिलीफ देने की जरूरत है। सर, प्रोग्राम में वक्त की कमी इस वक्त आड़े आ रही है। बहुत बहुत शुक्रिया। मोहम्मद नदीम कुरैशी, बहादुर अहमद खान साहब और कराची स्टूडियो में सेनेटर सना जान हमारे साथ मौजूद थी। इंशाल्लाह आपसे फिर मुलाकात होगी। अब तक बहुत ख्याल रखिएगा। अल्लाह हाफिज।